जी आवाज आ रही है आप लोगों को? एक बार कंफर्म कर दीजिएगा। आवाज और बोर्ड दोनों क्लियर है? ठीक है, चलिए फिर आज की जो हमारी क्लास है, जहाँ तक मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ, हमारी कसीदे की थी। और कसीदे में हम लोग मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को पढ़ रहे थे। सौदा के हम लोगों ने 4 उस्ताद पढ़े थे, जिसमें पहला आता है हमारा खान आरज़ू, उसके बाद शाह हातिम, कुली खां वदा, कुली खां वदा और साने। ये हम लोगों ने उनके 4 उस्ताद पढ़े थे। इसके बाद हमें इनके आगे की जिंदगी को पढ़ना था। कोई बता सकता है कि हम लोगों ने लास्ट लाइन क्या लिखी थी इसमें, सौदा में? मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा की लास्ट लाइन क्या लिखी थी? आज अदबी खिदमत पढ़ेंगे, ठीक है, ओके। चलिए फिर इनकी अदबी खिदमत देखते हैं। अदबी खिदमत, अदबी खिदमत में इन्होंने मरसी लिखे हैं, मसनवी लिखी है, कसीदे लिखे हैं और गज़ल भी लिखी है। लेकिन आपके निसाब में सिर्फ और सिर्फ क्या है, कसीदे की ज़्यादा तादाद है। कसीदे के साथ साथ इनमें जो है वो एक अदबी चश्मक भी आती है। अदबी चश्मक से मुराद होता है कि एक इंसान, इनके क्या है, हम असर है। हम असर का मतलब होता है समकालीन। हम असर, हम का मतलब एक साथ और असर का मतलब होता है एक वक्त। तो इनके हम असर के साथ क्या रही है, अदबी चश्मक रही है। और एग्जाम में सबसे इंपॉर्टेंट है, डबल स्टार बना के लिख लीजिएगा, और वो है मीर जाहिक। ठीक है, मीर जाहिक। मीर जाहिक से इनकी अदबी चश्मक सबसे ज्यादा रही है। ठीक है, ध्यान रख लीजिएगा। और मीर जाहिक का ताल्लुक किससे है? मर्शा निगारी से है। तो मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा की सबसे ज्यादा अदबी चश्मक मीर जाहिक से रही है। इसके अलावा इनका एक शागिर्द था चांदपुरी, जिसका नाम था कायम चांदपुरी। तो इससे भी इनकी क्या रही है, अदबी चश्मक रही है। और एग्जाम में पूछा जाता है कि वो कौन सा शायर है जिसके शागिर्द ने उन पे तनकीद की है। तो तनकीद किसने की है, ध्यान रख लीजिएगा, तनकीद भी कायम चांदपुरी ने ही की है। इसके अलावा मीर तकी मीर, मीर तकी मीर से भी क्या रही है, इनकी अदबी चश्मक रही है मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा की। लेकिन ज्यादातर किसकी रही है, वो रही है मीर जाहिद की। इसके बाद मीर सोज, ठीक है, मीर सोज, इनसे भी क्या रही है, इनकी अदबी चश्मक रही है। कोई बच्चा बता सकता है मीर सोज को कैसा शायर माना गया है, या मीर सोज को कितना शायर कहा गया है? मीर सोज को कितना शायर कहा है? बिल्कुल, शबा शेख ने सही जवाब दिया है। आंसर आ जाएगा पाओ शायर कहा है। ठीक, पाओ शायर कहा है। और किसने कहा है? मीर तकी मीर ने कहा है। कहाँ कहा है? अपनी किताब निकातुश शोरा में कहा है, जो क्या है, उर्दू शोरा का पहला तज़किरा है। कब लिखा गया है? 1751 या 52 में। और किस जबान में लिखा गया है? तो याद रख लीजिएगा, फारसी जबान में। और इसमें कितने शायरों के बारे में लिखा गया है? तो याद रख लीजिएगा, 103 शायरों के बारे में लिखा गया है निकातुश शोरा में।
ٹھیک ہے، یہ باتیں آپ لوگ یاد رکھ لیجیے گا نکات الشعراء کے، حالانکہ جب ہم تذکرے پڑھیں گے تب اس کے بارے میں بات کریں گے، یہ ایک تذکرہ ہے۔ تو ان چار پانچ سے کیا رہی ہے، ان کی ادبی چشمک رہی ہے، اور انہی ادبی چشمک کی وجہ سے ہی ان کو ہجو قصیدے کا بانی کہا گیا ہے، ہجو قصیدے کا بانی کہا گیا ہے۔ ہجوہ قصیدے سے مراد ہوتا ہے جس میں کسی کی برائی کی جاتی ہے، جس میں کسی کی برائی کی جاتی ہے، تو یاد رکھ لیجیے گا آپ۔ اور مرزا محمد رفیع سودا نے ہجوہ قصیدے جو کہے ہیں ان کی جو تعداد ہے وہ ہے ہمارے پاس 36، یعنی کہ مرزا محمد رفیع سودا نے ہجوہ قصیدے کتنے لکھے ہیں، 36، جس میں سے دو بہت مشہور ہیں، دھیان رکھ لیجیے گا۔ ایک ہے ہمارا تضحیک روزگار، ایک ہے ہمارا تضحیک روزگار، اور ایک ہے ہمارا ہجو فیل، ٹھیک ہے۔ یہ دو قصیدے جو ہیں وہ ہجوہ قصیدے میں بہت مشہور ہیں، تضحیک روزگار اور ہجو فیل۔ تضحیک روزگار میں دونوں میں ہی جانور کو موضوع بنایا گیا ہے، تضحیک روزگار میں کس کو بنایا گیا ہے، گھوڑے کو، اور ہجو فیل میں بنایا گیا ہے کس کو، ہاتھی کو۔ یہ بھی آپ لوگ یاد رکھ لیجیے گا، گھوڑا اور ہاتھی، تضحیک روزگار گھوڑا ہے اور ہجو فیل میں ہاتھی ہے۔ کبھی کبھی پوچھ لیتا ہے تضحیک روزگار میں گھوڑے کے ساتھ ساتھ کس کی مدح کہی گئی ہے، ٹھیک ہے، مدح کیا سوری ہجو کہی گئی ہے، تو یاد رکھ لیجیے گا وہ ہو جائے گا مغلیہ دور۔ 1 منٹ دیجیے گا پلیز۔ ٹھیک ہے، تو ہجو فیل میں ہاتھی ہے اور تضحیک روزگار میں کیا ہے، تضحیک روزگار میں ہے گھوڑے کی، اور اسے مغلیہ دور کہا جاتا ہے۔ بعض مرتبہ اس کا نام پوچھ لیا جاتا ہے، تضحیک روزگار کا نام کیا ہے، یہ بھی نام ہے ویسے تضحیک روزگار، لیکن اس کا جو ہے وہ پورا نام اس طریقے سے پوچھا جاتا ہے، اور وہ ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہاں لکھ لیجیے گا، در ہجو، در ہجو اسد، در ہجو اسد موسوم با تضحیک روزگار۔ یہ کیا ہے، اس کا پورا نام ہے، در ہجو اسد موسوم با تضحیک روزگار۔ اس سے بھی زیادہ اگر وہ ڈیپلی جائے گا تو وہ اس کا پہلا مصرع پوچھے گا، تضحیک روزگار کا پہلا مصرع کون سا ہے، تو یاد رکھ لیجیے گا، ہے چرخ جب سے ابلک، ہے چرخ جب سے ابلک ایام پہ سوار، ایام پر سوار۔ تو دھیان رکھ لیجیے گا یہ بھی کیا ہے، اسی کا نام ہے، تضحیک روزگار کا قصیدے کا۔ کبھی کبھی پہلے مصرع دے کر پوچھ لیتا ہے بتائیے یہ کس کا قصیدہ ہے، یا یہ کس نے قصیدہ لکھا ہے، تو ہے چرخ جب سے ابلک ایام پہ سوار۔ اسی طریقے سے دوسرا جو ہے وہ ہے ہجو فیل، اس کا نام تو یہی ہے، لیکن اس کا پہلا مصرع آپ لوگ یاد رکھ لیجیے گا، کیا ساقی نے گو مجھ کو سے مست، کیا ساقی نے گو مجھ کو سیائے مست، ٹھیک ہے، کیا ساقی نے گو مجھ کو سیائے مست، یہ کیا ہے، ہجو فیل کا پہلا مصرع ہے جو مرزا محمد رفیع سودا کے ہجوہ قصیدے ہیں۔ ویسے تو 36 ہیں لیکن یہ دو زیادہ جو ہیں وہ ایگزام کے حوالے سے یاد ہیں، اور اسی لیے قصیدے کا یا ہجو قصیدے کا بانی، ہجو قصیدے کا بانی سودا کو کہا جاتا ہے، سودا کو کہا جاتا ہے۔
یہ بات آپ لوگ یاد رکھ لیجیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ چلتے ہیں۔ انہوں نے ربائی میں بھی توازمائی کی ہے، اور ربائی لکھے انہوں نے تقریباً 80 کے آس پاس۔ انہوں نے مرثیے لکھے ہیں، مرثیے لکھے انہوں نے 91 یعنی کہ 91، 91 یعنی کہ 91۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو قصیدے لکھے ہیں، قصیدے ہیں ان کے تقریباً 54، کتنے؟ 54، 54۔ اور ان قصیدوں میں جو سب سے اہم ہے، ڈبل اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا، وہ ہے ہمارا باب الجنت۔ باب الجنت کیا ہے؟ ان کا سب سے مشہور قصیدہ ہے مرزا محمد رفیع سودا کا، جس کو ہم لوگ کہتے ہیں باب الجنت۔ اور یہ کس کی مدح میں ہے؟ تو یاد رکھ لیجیے گا، یہ ہے حضرت علی کی مدح میں۔ حضرت علی کی مدح میں کیا ہے؟ ان کا سب سے مشہور قصیدہ ہے جو حضرت علی کی مدح میں کہا گیا ہے، ٹھیک۔ اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے قصیدے ہیں، وہ آپ لوگ لکھ لیجیے گا، میں آپ کو لکھوا رہا ہوں۔ جیسے ہوا جب، ہوا جب کفر ثابت، ہوا جب کفر ثابت ہے وہ تمغائے مسلمانی، ہے وہ تمغائے مسلمانی، مسلمانی۔ قصیدے کا کوئی نام نہیں ہوتا ہے، اس کا جو پہلا مصرع ہوتا ہے وہی قصیدہ مانا جاتا ہے۔ جیسے غزل ہوتی ہے، کیونکہ غزل اور قصیدہ ایک ہی ہے، تو قصیدے میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ جو پہلا مصرع ہے وہی قصیدہ مانا جاتا ہے یا اسی نام سے مانا جاتا ہے۔ تو ہوا جب کفر ثابت ہے وہ تمغائے مسلمانی، اور یہ کیسا قصیدہ ہے یاد رکھ لیجئے گا، یہ نعتیہ قصیدہ ہے۔ کوئی بچہ بتا سکتا ہے نعت کسے کہتے ہیں؟ نون عین تا، نعت کسے کہتے ہیں؟ خدا کی تعریف اسے تو حمد کہتے ہیں نیہا، ہاں یاد رکھ لیجئے گا، نعت کہتے ہیں جس میں نبی کی تعریف کی جاتی ہے، حمد کہتے ہیں جس میں خدا کی تعریف کی جاتی ہے، منقبت یا مناجات کہتے ہیں اسے جس میں صحاباؤں کی بات کی جاتی ہے۔ تو یہ 3-4 ٹرم ہیں، آپ لوگ اسے ایگزام کے حوالے سے جو ہے وہ یاد رکھ سکتے ہیں۔ ایگزام میں یہاں سے سوال آتا ہے ڈائریکٹ کہ اللہ کی تعریف کس میں کی جاتی ہے، تو یاد رکھ لیجیے گا حمد میں۔ نبی کی تعریف کس میں کی جاتی ہے؟ نعت میں۔ صحاباؤں کی یا بزرگوں کی کس میں کی جاتی ہے؟ مناجات یا منقبت میں۔ تو یہ نعتیہ قصیدہ ہوا، تو آپ اس میں خود وہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، تو یہ کس کے مدح میں ہے تو یاد رکھ لیجیے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں ہے، وہ جب کفر ثابت ہے وہ تمغائے مسلمان ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو ہے وہ آپ لوگ اس قصیدے کو یاد رکھ لیجیے گا، ایگزام میں بہت بار پوچھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فجر ہوتے، فجر ہوتے جو گئی، فجر ہوتے جو گئی آج میری آنکھ جھپک، جھپک، فجر ہوتے جو گئی آج میری آنکھ جھپک۔ یہ بھی کیا ہے؟ مرزا محمد رفیع سودا کا قصیدہ ہے، اور یہ کیسا قصیدہ ہے؟ مدحیہ قصیدہ ہے، مدحیہ یعنی کہ جس میں تعریف کی جائے، اور اس میں تعریف کی گئی ہے نواب عباد الملک کی، نواب عباد الملک کی۔ آئین میم، اس میں میم بھی شامل ہے، دھیان رکھ لیجیے گا۔ نواب عماد الملک کی مدح کی گئی ہے، اور قصیدے کا نام ہے فجر ہوتے جو گئی آج میری آنکھ جھپک۔ یہ مدحیہ قصیدہ ہے جو مرزا محمد رفیع سودا کا ہے۔
इसके बाद एक को लिख लीजिएगा, जो गुंचाए आसमान, जो गुंचाए आसमान ने मुझे, जो गुंचाए आसमान ने मुझे बहरे अर्ज़ हाल, बहरे अर्ज़ हाल, जो गुंचाए आसमान ने मुझे बहरे अर्ज़ हाल। ये भी क्या है, ये कसीदा है। और ये कसीदा कैसा है, मनकबत कसीदा है। और मनकबत में मैंने बताया कि बुजुर्गों की बात की जाती है, तो यह इमाम मेहंदी की मदह में लिखा गया कसीदा है। जो गुंचाए आसमान ने मुझे बहरे अर्ज़ हाल। कोई बच्चा बता सकता है गुंचा में और सौदा में क्या रिश्ता था? गुंचे में और सौदा में क्या रिश्ता था? बिल्कुल, गुंचा कौन था? नौकर था किसका? मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा का। एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, इसलिए आप लोग याद रख लीजिएगा एग्जाम के हवाले से, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिएगा, उठ गया, उठ गया बहमन, उठ गया बहमन वदा से, उठ गया बहमन वदा का है, सॉरी, उठ गया बहमन वदा का चमनिस्तान से अम्ल, चमनिस्तान से अम्ल, उठ गया बहमन वदा का चमनिस्तान से अमल। ये भी क्या है, ये भी मनकबत कसीदा है, मनकबत कसीदा है। और किसकी शान में लिखा गया है? तो हजरत अली की शान में लिखा गया है। उठ गया बहमन वदा का चमनिस्तान से अम्ल। ये भी क्या है, मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा का कसीदा है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट लिख लीजिएगा और लास्ट लिख लीजिएगा, रखे हमेशा, रखे हमेशा तेरी तेग, रखे हमेशा तेरी तेग कार कुफर तबाह, कार कुफर तबाह, रखे हमेशा तेरी तेग कार कुफर तबाह। ये क्या है, ये मदहिया कसीदा है। और किसकी शान में कहा गया है? तो आलमगीर सानी की मदह में लिखा गया है, आलमगीर सानी की मदह में लिखा गया है, रखे हमेशा तेरी तेग कार कुफर तबाह, ठीक है। तो ये कुछ कसीदे हैं जो मिर्जा मोहम्मद रफ़ी सौदा के हवाले से। इन्हीं में से आपसे जो है वो कोई ना कोई एक सवाल ज़रूर पूछ लेगा। ख़ास तौर पे जो मैंने पहले बताया बाबुल जन्नत, इसके अलावा हुआ जबर कुफर साबित है वो तबगाए मुसलमानी, ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि वो नबी की शान में है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्या हुए, इनके कसीदे की तादाद हुई। वैसे तो 54 है, लेकिन उनमें से जो अहम अहम है वो मैंने आपको लिखवा दी। 54 लिखवाने का कोई सेंस नहीं है, ठीक। इसके बाद मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा के मुतालिक कौल है, यानी कि इकवाल है, जो इनके बारे में कहे। जैसे इनका हम असर है जिसका नाम था मीर तकी मीर, मीर तकी मीर ने सौदा को कहा है सर आमद शोराए हिंद, शोराए हिंद। मीर तकी मीर ने मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा को कहा है सर आमद शोराए हिंद। यहीं पर लिख लीजिएगा एक बात और, मीर ने सौदा को मुकम्मल शायर कहा है, मुकम्मल शायर कहा है। मुकम्मल शायर भी आ सकता है या एक शायर भी आ सकता है, दोनों ही बात एक है। मुकम्मल शायर या एक बार कहा, ठीक है। मीर तकी मीर ने सौदा को सर आमद शोराए हिंद कहा है,
اور مکمل شاعر کہا ہے یا ایک شاعر کہا ہے. کیسے کہا ہے تو لکھ لیجیے گا. ان کا تذکرہ ہے نکات الشعراء. کس کا تذکرہ ہے؟ میر تقی میر کا نکات الشعراء ہے، جو لکھا گیا ہے 1751 یا 52 میں. تو اس میں انہوں نے پونے تین شاعروں کا ذکر کیا ہے. پونے 3. کوئی بچہ بتا سکتا ہے پونے 3 کسے کہتے ہیں؟ مطلب پونے 3 کیلکولیٹ کریں تو کیسے بنتے ہیں؟ پونے 3 بنتے ہیں، 2 تو مکمل ہوں گے، ٹھیک ہے، اس کے بعد ایک آدھا آئے گا، اس کے بعد ایک پاؤ آئے گا. تو اگر ہم لوگ اسے کیلکولیٹ کرتے ہیں تو یہ بن جائے گا 2.75، ٹھیک، یعنی کہ پونے 3. تو مکمل شاعر 2 لوگوں کو بتایا نکات الشعراء میں. ایک تو بتایا سودا کو، ٹھیک، ایک بتایا اپنے آپ کو یعنی کہ خود کو. آدھا شاعر کسے کہا ہے؟ آدھا شاعر کہا ہے خواجہ میر درد کو. اور پاؤ شاعر میں نے آپ کو بتایا سوز کو کہا ہے. تو پونے 3 شاعروں میں 4 شعرا کا ذکر ہے. سودا کو پورا یعنی کہ مکمل، میر تقی میر نے اپنے آپ کو مکمل مانا ہے، خواجہ میر درد کو آدھا مانا ہے، اور میر سوز کو پاؤ مانا ہے. تو اس طریقے سے ٹوٹل ہو گئے کتنے؟ 4. لیکن ذکر کتنے شاعروں کا کیا ہے؟ پونے 3. کس میں کیا ہے؟ اپنے تذکرے نکات الشعراء میں کیا ہے. یہ بات آپ لوگ جو ہے یاد رکھ لیجیے گا. اس کے علاوہ غلام حمدانی مصحفی، انہوں نے قصیدے کا نقاش اول کہا ہے. قصیدے کا نقاش اول کہا ہے. کس کو کہا ہے تو یاد رکھ لیجیے گا، مرزا محمد رفیع سودا کو قصیدے کا نقاش اول کہا ہے غلام حمدانی مصحفی نے. ٹھیک، اس کے بعد عبدالسلام ندوی، انہوں نے کہا ہے، عبدالسلام ندوی نے اردو قصیدہ نگاروں میں سودا اردو قصیدہ نگاروں میں سودا سب کے سرخیل ہیں. سرخیل کا مطلب سب سے اونچا مقام رکھتے ہیں. یہ بات کس نے کہی ہے؟ یہ بات کہی ہے عبدالسلام ندوی نے. اردو قصیدہ نگاروں میں سودا سب کے سرخیل ہیں. اسی کے علاوہ اسٹار بنا کے لکھ لیجیے گا، وہ ہے امداد امام اثر. ان کا قول ہے اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدہ اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدہ کو زیر بحث لانا بھی فضول ہوتا. امداد امام اصر کا قول ہے اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا بھی فضول ہوتا. یہ بات کس نے کہی ہے؟ یہ بات کہی ہے امداد امام اصر نے. اس کے بعد نیکسٹ اور لاسٹ لکھ لیجیے گا، یہ بات کہی ہے مرزا علی لطف نے. ٹھیک ہے، مرزا علی لطف نے قصیدہ تو ختم مرزا سودا پر ہوا. قصیدہ تو ختم مرزا سودا پر ہوا. یہ بات کہی ہے مرزا علی لطف نے. ٹھیک ہے،
इसके अलावा मिर्जा अली लुत्फ के बारे में थोड़ी सी बात आप लोग याद रख लीजिएगा। इनका ताल्लुक था फोर्ट विलियम कॉलेज से, ठीक है, और फोर्ट विलियम कॉलेज से इन्होंने उर्दू जबान का पहला तज़किरा लिखा। ध्यान रख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। उर्दू जबान का पहला तज़किरा लिखा जिसका नाम था गुलशन हिंद। उर्दू जबान का पहला तज़किरा था जिसका नाम था गुलशन हिंद, और कब लिखा गया? 1801 में। उर्दू जबान का पहला तज़किरा गुलशन हिंद 1801 में लिखा गया है, ठीक है, 1801 में लिखा गया है गुलशन हिंद, ठीक है। ये आपके मिर्जा मोहम्मद रफ़ी सौदा के हवाले से और उनकी अदब खिदमत के हवाले से इतना ही आपको याद रख लेना है, ठीक है। इसके अलावा स्टडी मटेरियल में मैंने आपको जो है वो इसके नोट्स पहले ही प्रोवाइड करा दिए हैं, आप लोग स्टडी मटेरियल में जाके देख सकते हैं। बात रही प्रीवियस ईयर पेपर की या नोट्स की, तो टेलीग्राम पर मैंने आपको शेयर कर दिया है लिंक, वो आपको नोटिस बोर्ड में मिल जाएगा या फिर आपको वो चैट बॉक्स में मिल जाएगा, दोनों में ही मिला हुआ है, दोनों आप वहां से जाके देख सकते हैं। वहां पे कुछ पीडीएफ आपसे पासवर्ड मांगेगी, और उसका पासवर्ड यही है, CAD कैपिटल में है @123। प्रीवियस ईयर पेपर जितने भी पड़े हुए हैं या प्रैक्टिस सेट जितने भी पड़े हुए हैं वो सारे आपको यहीं मिल जाएंगे टेलीग्राम पे, और जो क्लास नोट्स हैं वो आपको स्टडी मटेरियल में मिलेंगे, आप लोगों ने देख भी लिए होंगे, ठीक है। जैसे ही कोई टॉपिक खत्म होगा वैसे ही वहां पर आपको मिल जाएंगे नोट्स। तो ये हमारा कसीदा जो था उसमें हमने मिर्जा मोहम्मद रफ़ी सौदा को कवर किया है। इसके बाद इसमें जो दूसरे आते हैं वो आते हैं हमारे शेख इब्राहिम ज़ौक। शेख इब्राहिम ज़ौक, इसको हम लोग कल की क्लास में करेंगे। आज की क्लास बस इतनी। किसी बच्चे का कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो पूछ सकता है। सर पीडीएफ टाइपिंग वाली नहीं मिल सकती क्या? बेटा पीडीएफ स्टडी मटेरियल में टाइपिंग वाली ही है, कुछ टाइपिंग वाली होंगी, कुछ हैंड रिटन होंगी, दोनों ही हैं। बुशरा कमर कह रही है सर आपने टेस्ट में जो नहीं पढ़ाया था वो भी सवाल थे, मैंने जितना पढ़ाया अगर वो ही मैं दे दूंगा तो फिर आप अपनी सेल्फ स्टडी कहाँ पर लाएंगे? कामयाब होने के लिए दोनों हाथों से ताली बजाना जरूरी होता है। आप मेरी क्लास में पढ़िए, उसके बाद उसी टॉपिक को आप सेल्फ स्टडी से ही पढ़िए, ठीक है। अगर मैं जो पढ़ा रहा हूँ वही मैं टेस्ट में दे दूंगा तो फिर आपकी क्या उसमें वो रही, आपकी क्या मेहनत है? फर्स्ट टेस्ट पेपर में ग्रामर से सवाल थोड़े समझ नहीं है, कोई बात नहीं बेटा, मैं उसका सॉल्यूशन यूट्यूब पे डाल दूंगा, आज आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है। आज मैं उसका सॉल्यूशन डाल दूंगा यूट्यूब पर, आप लोग से वहां से देख लीजिएगा। ऐसे ही होगा, जब भी कोई टेस्ट होगा उसका सॉल्यूशन यूट्यूब पे आ जाएगा। कोई बात नहीं बेटा, एक दो क्वेश्चंस आउट ऑफ रहते ही रहते हैं, यहाँ पर भी रहेंगे और एग्जाम में भी रहेंगे। बाकी मैं उसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा, उससे आप लोग बेफिक्र रहिए। आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से कल।